ये फोटो मेरे कायद, हम सब के कायद इमरान खान का है, जो आज पाकिस्तान के बच्चे बच्चे के दिल पे हुकूमत कर रहा है। काजी फाइज ईसा, तुम जेली हो, तुम्हारा करदार जेली है, तुम्हारे फैसले जेरी हैं, इसलिए आइन की पासदारी के अलंबरदार तुम नहीं हो। इंशाल्लाह ये काला कोट लेफ्ट पे देख लें, ये लीडरशिप राइट पे देख लें, वकला की लीडरशिप। मैं एक छोटा जैसा वकील हूँ, छोटा जैसा वकील हूँ, लेकिन इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान का काला कोट, पाकिस्तान का काला कोट आइन की, पाकिस्तान की कानून की जंग लड़ रहा है और तुम्हें शिकस्त होगी इंशाअल्लाह। आज आर्टिकल 63 की जो तुम तशरीह नए सिरे से कर रहे हो, हम उस पे लानत बेचते हैं। खरीदो फरोख्त पे, खरीदो फरोख्त का जो बाजार तुम गर्म करोगे, हम उस पे लानत बेचते हैं। एक काजी फाइज ईसा इस उम्र के अंदर सहूलत कारी करके कौमी मुजरमों जरदारी, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को बिठाने वाले, उनके सहूलतकार न बनो, इस काले कोट और आइन के सहूलतकार बनो। और इंशाल्लाह ये काला कोट अब कोई रोक नहीं सकता इनकी आवाज। आइन कानून की खातिर आखिरी वक्त तक ये काला कोट जंग लड़ता रहेगा। गैंग ऑफ थ्री जो है, जो एक्सटेंशन सीख करना चाहते हैं, उसके ऊपर हम हर हालत में एहतजाज करेंगे। आज पूरे पाकिस्तान से, बल्कि सिर्फ मैं समझता हूं कि शॉर्ट नोटिस के ऊपर आज वकला की ये जमे गफीर यहाँ पे मौजूद है। ये काले कोट की और पाकिस्तान के वकला की बका की जंग है, और हम इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द पार्टी एफिलिएशन पूरे पाकिस्तान के वकला को दावत देते हैं कि आए अपनी नस्ल को बचा लें, आए इस काले कोट को बचा लें, आए इस मुल्क को बचा लें। हम मुल्क बचाने निकले हैं, हम आइन निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो, बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। हम आइन बचाने निकले हैं, और ये किस लिए? 3 वजूहात हैं। सुप्रीम कोर्ट के पैरेलल इंसाफ का निज़ाम बनाने की कोशिश कर रही है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट की पावर्स को कर्टेल किया जा रहा है। होने देंगे बाकायदा तौर पे। अब मैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सलमान अकबर राजा साहब मौजूद हैं, लतीफ़ खोसर साहब मौजूद हैं, नियाजुल्लाह नियाज़ी साहब, बुखारी साहब, शादाब जाफरी साहब, शोएब शाहीन साहब, सब के सब जो हैं ये मौजूद हैं। लेकिन मैं इनसे कहूँगा कि सिर्फ एक आधे मिनट की बात करेंगे। सबसे पहले शोएब शाहीन साहब से कहूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चौधरी इश्तियाक साहब ने मकासद आपको बता दिए हैं। देखें, इस वक्त पाकिस्तान के जो जमहूरियत का निज़ाम है, उसको तमाशा और ड्रामा बना दिया गया है, और उसके शेल्टर और प्रोटेक्टर सबसे बड़े वो 3 हैं। नंबर 1 काजी फाइज ईसा, नंबर 2 चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उसके मेंबरान, नंबर 3 एस्टेब्लिशमेंट के सबसे बड़े सरबराह। इन तीनों को अपनी एक्सटेंशन के लिए इस आइन को पांव तले रोंदना है, और उस आइन की पामाली के लिए एक गैर आइनी तरामीम लाने की कोशिश हो रही है, जिससे 25 करोड़ अवाम के हुकूक के ऊपर डाका डालने के मुतरादिफ है। नंबर 2, आज आइन और कानून की पामाली अपने उरूज पे है। आखिरी सहारा, उम्मीद और आसरा वो वाहिद फोरम है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। लोग इंसाफ की तवक्को रखते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। अब ये आखिरी अटैक उसके ऊपर करने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट को टूथलेस बना के उसको डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के लेवल पे लाना चाहते हैं, ताकि सुप्रीम कोर्ट के पास जो पावर है वो खत्म हो जाए। जो 76 साल लगा के हमने इस मुल्क के आइन को और निज़ाम इंसाफ को दुरुस्त सिमत में चलाने की जो कोशिश की है, अब उसके ऊपर ये हमला करने जा रहे हैं, और अपने लिए एक ऐसी कोर्ट बनाना चाह रहे हैं कि जहां अपनी मर्जी के फैसले कर सकें, और ये पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन इक़दाम होगा, जिसकी हम शदीद मुखालफत करते हैं। खोसर साहब, हाई कोर्ट के सामने वकला को रोका हुआ है। ये एक मीडिया की वसातत से हम बताना चाहते हैं
اس فسطائیت حکومت کے اندر آج کالے کوٹ کو بھی لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے روک لیا ہوا ہے. اس وقت ریزیڈنٹ کے باہر بھی وکلا کو روکا ہے. تم خوف زدہ ہو, ہم تمہارا خوف توڑ دیں گے اور ہم انشاءاللہ یہ سارے بیریئرز کراس کریں گے. لطیف کوسا صاحب, میڈیا کو بھی روکا ہوا ہے, اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. میڈیا کو بھی روکا ہوا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. منصور علی شاہ صاحب, سینئر پیونی جج, ہم آپ کے ساتھ ہیں. جناب منیب اختر صاحب, ہم آپ کے ساتھ ہیں. یہ قاضی فیض عیسیٰ کی فسطائیت نہیں چلے گی یہاں پر. اور یہ جس انداز سے یہ تنقید کی گئی ہے خط کے ذریعے سے, یہ اتنی غیر مناسب, غیر مہذب ہے کہ ایک سینئر ترین جج کو اس طرح سے جو ہے مورد الزام ٹھہرایا گیا ہے, اور سینئر پیونی جج کو بھی ہے. ہم اس آزاد عدلیہ کے لیے پہلے بھی ہم نے خون دیا تھا, پہلے بھی ہم نے جانوں کا نذرانہ دیا تھا, آج بھی ہم آزاد عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں. میں پاکستان کے ہر وکیل بلا تشخیص کے وہ کس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں, لیکن کالے کوٹ کا وجود جو ہے خطرے میں ہے. اگر آزاد عدلیہ نہیں ہوتی ہے تو 25 کروڑ عوام کو انصاف بھی نہیں مل سکتا, اور پھر کالے کوٹ کے وجود بھی بے معنی ہو جاتا ہے. اس لیے میں سارے کالے کوٹ, چاہے وہ کہیں بھی کسی بھی وہ پارٹی سے تعلق رکھتا ہے, میں ان کو مدعو کرتا ہوں کہ خدا را آئیے اور پاکستان کو بچائیے, آئیے جمہوریت کو بچائیے, آئیے آئین کو بچائیے, کیونکہ آئین ہی ایک ایسا عمرانی معاہدہ ہے جو پاکستان کو متحد رکھ سکتا ہے. خاکم بدہن اگر آئین سے کھلواڑ کیا گیا تو پھر پاکستان بھی اللہ نہ کرے خطرے میں پڑ جاتا ہے. پاکستان کو بچائیں گے بھی ہم, پاکستان کو انشاءاللہ جمہوریت بھی ہم پٹڑی پر دیں گے, اور آزاد عدلیہ کے ساتھ ہم سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہوئے ہیں انشاءاللہ. علی بخاری صاحب جی ہمارے یہاں ایم این اے کے کینڈیڈیٹ ہیں, بلکہ حقیقی ایم این اے. جلدی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بڑی تفصیل سے کھوسا صاحب نے بھی بات کر دی ہے جی, اور سلمان اکرم راجہ صاحب بھی بات کریں گے, لیکن ایک بات تو بالکل یہ روز روشن کی طرح آیا ہے کہ سورج کو انگلی کے پیچھے چھپایا نہیں جا سکتا. قاضی صاحب کی جو فسطائیت ہے وہ سب دیکھ چکے ہیں, اور ان کی جو 25 کروڑ عوام کے دلوں میں عزت ہے وہ بھی سب نے دیکھ لی ہے. سو اب کسی ایکسٹینشن کا کوئی بندہ متحمل نہیں ہو سکتا, اور ہم رول آف لا کی بات کرتے ہیں, سپرمیسی آف لا کی بات کرتے ہیں. سپرمیسی آف لا, رول آف لا اور کانسٹیٹیوشن نے پریویل کرنا ہے جی, اور ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. کالا کوٹ اپنی اور 25 کروڑ عوام کی لیگل جنگ ضرور لڑے گا انشاءاللہ. آدھے منٹ کی بات کمپلیٹ کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاحب ذرا لمبی بات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, پیپلز پارٹی کا یہ نیریٹو کہ انہوں نے کانسٹیٹیوشن دیا ملک میں. کی بات کمپلیٹ کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاحب ذرا لمبی بات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, پیپلز پارٹی کا یہ نیریٹو کہ انہوں نے کانسٹیٹیوشن دیا ملک میں